अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद कामरान सिकंदर। कलर्स ऑफ पाकिस्तान प्रोग्राम लेके हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बखैर वाफियत होंगे। आज बहुत ही ज़बरदस्त प्रोग्राम होने वाला है। बड़ी लेजेंडरी पर्सनैलिटीज़ मेरे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। ऐसी पर्सनैलिटीज़ जिनका जब मैं जिक्र करूंगा, तज़किरा करूंगा, तो आपने कहना है कि पाकिस्तान में पहली दफ़ा कोई इतना ज़बरदस्त प्रोग्राम हो रहा है और इतनी ज़बरदस्त पर्सनैलिटी आपके प्रोग्राम में आई है। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद रफ़ी साहब के दरीना दोस्त, दलीप कुमार साहब के दरीना दोस्त, और इंडिया के जो उस दौर की लेजेंडरी पर्सनैलिटीज़ थी, लेजेंडरी अदाकार थे, सिंगर्स थे, उनके दोस्त, और इंडिया में भी सिंगिंग करते रहे। जब पाकिस्तान बना, पार्टीशन हुई, पाकिस्तान की फिल्मों के लिए भी उन्होंने गाना गाया। प्लेबैक सिंगर हैं और ज़्यादा वक्त उनका मोहम्मद रफ़ी साहब के साथ गुजरा। चूँकि आज मोहम्मद रफ़ी साहब की बरसी भी है, उस हवाले से भी हम उनसे बात करेंगे। मोहम्मद रफ़ी साहब के बहुत करीबी दोस्त भी हैं और मोहम्मद रफ़ी साहब की तरह ही वो गाते हैं। वोकल टोन इनका माशाल्लाह बिल्कुल मोहम्मद रफ़ी साहब की तरह हैं। जब वो गाएंगे आप आंखें बंद करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि मोहम्मद रफ़ी साहब ही गा रहे हैं। जीवान लोली मोहम्मद फ़ारूक बम्बई वाले, अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। वेलकम टू द शो। बड़ी मेहरबानी। मेरे नाज़रीन आज बड़े हैरान हो रहे होंगे कि ऐसी पर्सनैलिटीज़ मैं कैसे लेके आ गया यहाँ। आपको तो मुंबई में होना चाहिए था, आपको तो इंडिया में होना चाहिए था, लेकिन आप पाकिस्तान में और लाहौर में इस वक्त मेरे साथ। आपकी मेहरबानी है सर, कैसे हैं आप? बस मेहरबानी। मुझे पता चला कि आप रफ़ी साहब की बरसी भी है, तो आज मैंने बोला चलो मुझे भी आपने शरफ बख्शा है तो मैं भी इसलिए आ गया। सर, आज के प्रोग्राम में आपसे अच्छी पर्सनैलिटी, आपसे अच्छा कोई गेस्ट हो ही नहीं सकता था, क्योंकि आपका बहुत वक्त गुजरा मोहम्मद रफ़ी साहब के साथ। आपकी बचपन की यादें उनके साथ हैं, आप बचपन के उनके दोस्त हैं। मिलके आपने काम भी किया, मिलके आपने गाने भी गाए, और सिर्फ मोहम्मद रफ़ी साहब के साथ नहीं, उस दौर की जितनी लेजेंडरी पर्सनैलिटीज़ हैं इंडिया की, आपके बड़े करीबी दोस्त हैं। मेरे पास वो स्नैप्स भी पड़ी हैं, तस्वीरें भी पड़ी हैं दलीप कुमार के साथ जो आपकी हैं, अमजद खान साहब के वालिद के साथ आपकी जो पिक्स हैं, मनाडे साहब के साथ जो आपकी तस्वीर हैं, तलत हुसैन के साथ, तलत महमूद साहब के साथ आपकी जो तस्वीर है वो मेरे पास पड़ी, मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। तो अभी भी सिंगिंग हो रही है, अभी भी आप गाना गा रहे हैं? हाँ, तो मैं गाना तो गाता जरूर हूँ, लेकिन आपको पता है उम्र के साथ साथ गाना भी खत्म हो जाता है। लेकिन जो दिल के जज्बात होते हैं ना, वो खत्म नहीं हो सकते, वो खत्म नहीं होते। वो जब तक जिंदगी है, सुर के साथ मुझे भी प्यार है, वाह, तो सुर के साथ ही हमने चला जाना है। अरे वाह वाह। तो इसलिए चाहता हूँ कि आया कुछ ना कुछ कर जाए। ठीक है, आपसे बात जारी रखेंगे, यहीं से बात को आगे लेके चलेंगे। एक और पर्सनैलिटी हैं, इन्हीं के बेटे हैं जनाब मोहम्मद इरफान फ़ारूक, और हमारे साथ मौजूद हैं। जी इरफान साहब, कैसे हैं आप? बस शुक्र अल्लाह का, आप सुनाइए। आपके वालिद साहब आज हमारे सेलिब्रिटी हैं, हमारे गेस्ट हैं जी माशाल्लाह। आप इनके साथ आए हैं, लेकिन आज आपको इतना वक्त नहीं मिलेगा। ठीक है। सारा वक्त आपके वालिद साहब का। हमारे लिए ये बड़ी खुशनसीबी की बात है जी जी, कि वालिद साहब के साथ मैं प्रोग्राम के साथ ही आया हूँ। यस यस यस। और माशाल्लाह हर टीवी चैनल ने आपके वालिद साहब का प्रोग्राम किया है और बड़ी बड़ी महफिलें इन्होंने की हैं। और पिछले दिनों में एक बहुत बड़े टीवी चैनल पे इनका एक प्रोग्राम देख रहा था, जी जी। और जर्नैलों के प्रोग्राम आपने किए हैं जी। परवेज़ मुशर्रफ आपसे बहुत मोहब्बत करते थे। हाँ जी, मैंने प्रोग्राम परवेज़ मुशर्रफ साहब को मैंने लिखा था कि जब वो सदर थे, मैंने लिखा कि परवेज़ साहब मैं इंडिया का अच्छे लोगों में शुमार होता हूँ तो मैं इस वक्त लाहौर में गोशा नशीन होकर बैठा हुआ हूँ। फिर उन्होंने आर्ट्स काउंसिल वाले को लिखा कि वो फ़ारूक बम्बे वाले को बुलाओ। तो फिर उन्होंने मुझे इस्लामाबाद से टेलीफोन आया कि आप मेरा नाम लिया कि वो फ़ारूक बम्बे वाले से मिलना। मैं तो भाई मेरे तो बात तो कर रहा हूँ कि आप कितने क्या लेंगे, क्या गाएंगे? मैं कहा भाई क्या सुनोगे तुम, आप पैसे कितने लोगे? मैं कहा मैं 5 लाख लूंगा। ये तो बहुत ज्यादा। फिर मैंने बोला 3 लाख दे देना। कहना ये भी ज्यादा है। मैं कहा अच्छा मैं सुबह इस्लामाबाद आऊंगा फिर आपसे बात करूंगा। ओके। तो दूसरे दिन मैं इस्लामाबाद गया, वो मतलब इकबाल अंसारी साहब थे, तो मेरी बात हुई, चाय वाय पिलाई, सब कुछ किया, बिस्कुट पिलाए। मैंने बोला मेरी बात सुने, मोहम्मद रफ़ी ही वाज माई गुड फ्रेंड जस्ट लाइक माई ब्रदर माई डियर। रफ़ी का गाना यहाँ क्यों नहीं गाने देते? मोहम्मद रफ़ी का कहना जी इंडियन गाना या इंडियन फिल्म यहाँ नहीं सुनाई, नहीं हो रहा था, गाना गाया जाता। यार मोहम्मद रफ़ी मुसलमान ही था, लाहौर के थे, लाहौर का रहने वाला था, ये क्या कर रहे हैं आप? कहना जी यही बात है। मैं कहा अच्छा खुदा हाफिज। मैं खड़ा हो गया। कहना नहीं जी उन्होंने बोला हुआ कि नहीं जो ये गाएंगे वही वो सुने। ओके।
پھر میں نے سندر صاحب محمد رفیع کے وہ گانے گائے جان بوجھ کے کہ جو محمد رفیع سے محمد رفیع بنے. جو مشکل ترین گانے جو تھے نا, دنیا کے رکھوالے, 10 گانے گائے میں نے. تو 600 آدمی کے قریب وہاں بیٹھا ہوگا. 2 کمرے ہمیں ہوٹل میں 5 اسٹار ہوٹل میں دیے تھے, 2 کمرے, جس میں میں بھی تھا, یہ میرا بیٹا بھی تھا, 2 مدیشن بھی تھے میرے ساتھ ہی. تو مقصد یہ ہوا گانا بار اللہ پاک کی مہربانی سے اچھا گانا ہو گیا, کافی اچھا ٹائم گزر گیا. یہ اس وقت بھی ہمیرا ارشد بھی گئی ہوئی تھی, ایک وہ سندھ سے آئے ہوئے تھے سنگر, وہ بھی آئے ہوئے تھے. لیکن جنہوں نے گانا میرا سنا اور پھر بعد میں کوئی بلگیری صاحب تھے, انہوں نے بولا کہ ان کو بلا کے گانا سنائیں گے. کیا بات ہے, بات گانے کی ہو رہی ہے تو کیا خیال ہے گانا ہونا چاہیے. زیادہ سمجھتے ہیں پرویز مشرف صاحب. تو پھر مجھے کوہاٹ کے اندر آرمی کا پروگرام تھا, 100 سالہ جشن, یہ ضیاء الحق صاحب کے زمانے کی بات ہے. اچھا. تو مجھے بلایا گیا وہاں بھی. وہ جنرل ریاض چودھری صاحب تھے, GHQ کے جنرل تھے وہ. انہوں نے مجھے, میرے دوست کو بولا کہ انہوں نے بولا کہ وہ فاروق صاحب آئے ہیں, ان کو بلائیں گے. تو مجھے بلایا. تو پھر انہوں نے جب بولا کہ یار بتاؤ کہ نا فاروق ہے, میں کہ کھڑا ہوں میں. تو میں نے گانا گایا, بچھڑ گئے بچپن کے سپنے ارمانوں کی شام ڈھلے, ارے واہ, کہہ دو کوئی نہ کرے یہاں پیار. کیا جب یہ میں نے گانا گایا تو وہ جنرل ریاض چودھری صاحب کہنے لگے کہ بات ٹھیک ہے اوکے, یو آر گریٹ سنگر, یو آر گریٹ, آ جاؤ بھائی. پوری آرمی بیٹھی ہوئی تھی میرے پروگرام میں. یہ کب کی بات ہے اسکندر صاحب, جب یہ 100 سالہ جشن تھا کوہاٹ کے اندر. یہ اس وقت کی میں بات کرتا ہوں. کیا کہیں. تو میں بھی اس وقت ینگ ہی تھا بالکل, گانا بھی میرا ینگ تھا. نہیں, آپ کا گانا آج بھی ینگ ہے سر, ذرا ہو جائے. یہ چیز تھی. اب میں گانا تو نہیں گا سکتا, مجھ سے جتنی باتیں آپ پوچھیں گے, میرا خیال کریں جتنے میرے میں ایک چیز ہے کہ میں جو بھی بات کرتا ہوں روکڑا کرتا ہوں. اب روکڑے کا مطلب میں بمبئی کی زبان بولنے لگا. روکڑا, ہاں, ہم جو بات کرتے ہیں بابا روکڑا کرتا ہے. ہاں, میں رہنے والا تو لاہور کا ہوں, لیکن یادیں تو ہماری تازہ ہے, رہتی ہے. نہیں سر, کچھ ضرور میں آپ کو وہی گانا آپ کے کہنے پر تھوڑا سا, لفظی بھائی کیونکہ میرا بھائی بھی تھے, دوست بھی تھے بڑے اچھے, وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں. شور. نظارے اپنی مستیاں دکھا دکھا کے سو گئے. ستارے اپنی روشنی لٹا لٹا کے سو گئے. ہر ایک شمع جل چکی
ना जाने तुम कब हाँ। सुहाने रात ढल चुकी, ना जाने तुम कब तड़प रहे हैं हम यहाँ तड़प रहे हैं हम यहाँ तुम्हारे इंतजार में, तुम्हारे इंतजार में। खिजा का रंग आ चला है मौसम बहार में, खिजा का रंग आ चला है मौसम बहार में, मौसम बहार में। हवा भी रुख बदल चुकी, ना जाने तुम कब सुहाने रात ढल चुकी, ना जाने तुम कब। ब्यूटीफुल, बहुत खूब, बहुत खूब। इरफान भाई जब रियाजत करते होंगे अपने घर में आपके वाले साहब, जी। तो कभी कभी तंग तो आ जाते होंगे जी? नहीं, तंग नहीं आते, हम फख्र महसूस करते हैं। अरे वाह वाह, अच्छा। तमाम फैमिली, जी बिल्कुल, ये सिर्फ आपकी फैमिली का ही नहीं, पाकिस्तान का फ़ख्र है। सर, कुछ अपनी पुरानी यादें मोहम्मद रफ़ी के साथ जो गुजरे लम्हात है, कुछ शेयर करें हमारे नाज़रीन के साथ। कैसे इंसान थे वो, उनका उठना बैठना, खाना पीना, और आपके साथ दोस्ती के जो लम्हात हैं वो कुछ शेयर रफ़ी करें। भाई की बातें शुरू हो गई हैं, जी जी तो मैं साथ अपनी एक सीने से दर्द हो जाए ना, ओए, तो मैं गोली भी निकाल लेता हूँ। जी जी ज़रूर। इसलिए कि दरअसल सिकंदर साहब बात यह है, जिंदगी का एक टाइम होता है, गाने का भी टाइम होता है। इस वक्त मैं इस उम्र में आ गया हूँ, मगर मेरी जिंदगी के साथ गाना जो है ना, वो जवान है। वो मुझे मजबूर कर रहा है कि तू कुछ दुनिया में आया ना तो कुछ दे जा। रफ़ी साहब के लिए मैं ये कह सकता हूँ, रफ़ी साहब जो थे ना, वो खुशकिस्मत इंसान थे। लाहौर से गए वो 1942 में, पार्टीशन से पहले चले गए? 42 से गए ना लाहौर से, अच्छा, 42 में ओके। लाहौर से गए। तो 47 तो पाकिस्तान बनता है, 5 साल पहले के गए थे। तो बाकी ये है कि रफ़ी साहब ने तो शेखो बरा भी नहीं देखा था, तो बम्बई कैसे चले थे? ये बताएं। रफ़ी- ऑफर मैं वही कह रहा हूँ ना, रफ़ी साहब ने शेखो बरा भी नहीं देखा, बम्बई कैसे चले गए? कौन लेके गया इनको? कहाँ गए पहले? मैंने कई बार बोला, टीवी कई बार बोला, अखबारों में भी दी है, लेकिन सरासर लोग झूठ बोलते हैं। किसी को कुछ नहीं पता कि रफ़ी साहब कौन थे, मोहम्मद शफी साहब कौन थे। नहीं, आप रफ़ी साहब को लाहौर से लेके जाने वाले थे अब्दुल मीर मुगल, वो नूरुल भाटी के मोहल्ला हकीमा के रहने वाले थे। तो आपस में मीटिंग कर ली कि मैं भी लाहौर से बम्बई जाएं तो कुछ करेंगे जाके।
تو پھر لاہور سے بات تو ساری طے ہو گئی. تو پھر میاں صاحب ان کے والد صاحب کا نام تھا حاجی علی محمد رفیع صاحب کے والد صاحب کا. حمید صاحب نے بولا کہ رفیع صاحب نے بولا کہ میں کیسے جا سکتا ہوں, میاں جی سے پوچھ لیں پہلے. میاں جی کو مجبور کیا حمید صاحب نے کہ میں رفیع صاحب کو لے کے بمبئی جا رہا ہوں. انہوں نے پہلے سختی سے منع کیا, وہاں کیا کرو گے جا کے, پر مجبور کیا کہ نہیں میں لے جاؤں گا, یہ کریں گے. بہرحال وہ چلے گیا. لاہور سے پہلے کون لے کے گیا تھا؟ شریف غزنوی. شریف غزنوی صاحب ہیر وارث شاہ بہت اچھی گاتے تھے, محمد رفیع کے بھی وہ دوست تھے. حمید صاحب نے بولا رفیع صاحب کو لے کے آپ شریف غزنوی صاحب کو کہ آپ دلی چلے جائیں. دلی جب گئے, فروغ نظامی صاحب میوزک ڈائریکٹر تھے, آل انڈیا ریڈیو دلی. فروغ نظامی صاحب میوزک ڈائریکٹر جو تھے, وہ رفیع صاحب بھی استاد ہیں. وہ نظامی صاحب رفیع صاحب کے پہلے استاد تھے, استاد چھوٹے غلام علی خان. میں فوٹو دکھاؤں گا آپ ان کی بھی. دوسرے استاد تھے کون؟ فروغ نظامی صاحب. وہ نظامی صاحب جب لاہور آئے تو پھر رفیع صاحب ان کی شاگردی کر لی. ان کے بڑے بھائی تھے علی اپنا دین محمد. نظامی صاحب کے پیچھے پڑا, نظامی صاحب میرے بھائی کو شاگرد کر لیں. بہرحال شاگرد ہو گیا. جب دلی پہنچے شریف غزنوی صاحب لے کے, تو نظامی صاحب نے بولا بھائی تم ادھر بھی آ گئے, میں تو بمبئی جا رہا ہوں. چلو جی, نظامی صاحب کے پیچھے پیچھے یہ بھی چلے گئے. تو جو فروغ نظامی صاحب کی فلم بن رہی تھی جگنو فلم, نور جہاں بھی تھی اور دلیپ کمار صاحب بھی تھے. کئی سالوں کے بعد پھر وہاں جا کے ان کو گانا ملا رفیع صاحب کو, یہاں بدلا وفا کا بھی. یہ گانا پھر پہلا انہوں نے گایا. انمول گھڑی جو بن رہی تھی, انمول گھڑی نوشاد صاحب کا میوزک تھا, اس کا بھی یہ گانا تھا. وہ فلم ہٹ ہو گئی جگنو, رفیع صاحب بھی ہٹ ہو گئے سارے اس طرح. پھر آج صاحب میلہ آ گئی 48 میں, اس کا گانا یہ کی زندگی میلے والا, وہ بھی گانا اچھا چل گیا. فلم بھی مکیش صاحب نے گائے تھے گانے. تو اسی طرح بڑھتے بڑھتے آہستہ آہستہ 54 میں فلم میوزیکل آ گئی بیجے بابرا, اس کے اندر رفیع صاحب نے اپنے پاؤں جما لیے. پھر آہستہ آہستہ آہستہ, لیکن رفیع صاحب نے سکندر صاحب بڑی تکلیفیں اٹھائی ہیں, اتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں. جو میرا جو خیر بڑے اچھے دوست ہے نا, جب ہم آپس میں بیٹھ جاتے تھے نا, محمد رفیع اور میں اور حمید صاحب, تو ہم آپس پرانی باتیں کرتے. باتیں میرے ساتھ ہوتی تھی کہ تو تے آ کے نا پھر سوفے تے بیٹھ تسی تے آ کے نا سوفے تے بھائی جی بیٹھے ہو, تے اسی تے بڑیاں تکلیفاں دیکھیے نے تھے بمبئی جا کے. بڑیاں تکلیفاں فاروق ابھی بڑیاں تکلیفاں دیکھیاں نہیں, ایمان نال بڑی تکلیفاں دیکھیاں نہیں. میں ہاتھدا رہنا کہ بھائی جی پھر تسی بیٹھو تو میں چوڑا کے بیٹھا. اچھا سر, محمد رفیع صاحب کے ساتھ تو آپ کی دوستی, مطلب آپ لاہور میں اکٹھے رہتے تھے یا محلے دار بھی تھے, اس وجہ سے آپ کی دوستی تھی. دلیپ کمار صاحب کے ساتھ دلیپ کمار صاحب کی بات بھی ہے جی. میں آپ کی تصویر دکھا دیتا ہوں, یہ اپنے ناظرین کو. یہ دلیپ کمار صاحب کے ساتھ ان کی تصویر ہے. یہ رائٹ سائڈ پہ دلیپ کمار صاحب ہیں, درمیان میں محمد فاروق صاحب ہیں, اور لیفٹ سائڈ پہ ہیں امجد خان صاحب کے والد جینت. اچھا اچھا, یہ بہت امجد خان کے والد ہیں. یہ بھی دوست ہیں میرے. اچھا, اور پھر ایک اور بھی تصویر میرے پاس پڑی, یہ رائٹ سائڈ پہ آپ ہیں اور درمیان میں ہے یہ منڈے جی. منڈے ہے, طلعت محمود ہے, اور میں بھی ہوں, اور آپ ہیں اس میں. یہ ہم طلعت محمود اور منڈے ہم تینوں نجی پروگرام بمبئی میں گاتے تھے. اچھا, بمبئی سے باہر بھی تینوں. یہ کس سن کی تصویریں سر؟ یہ 60 کی. 60 کی. اچھا, مطلب 60s میں آپ ممبئی گئے تھے. میں بمبئی 60 سے پہلے, میں 57 میں بمبئی میں تھا. اوکے, اور یہ آپ کی جوانی کی ایک بڑی خوبصورت, یہ 61, یہ اتنی خوبصورت تصویر ہے. آپ فلموں میں ایز اے ہیرو کیوں نہیں ہے, یہ ذرا نہیں. میں بتاتا ہوں نا, میں مدراس گیا ہوا تھا گانے کے لیے, تو وہاں ایس ایس واسن صاحب تھے. جی جی, پروڈیوسر ڈائریکٹر تھے واسن, ایس ایس واسن. میں گانے کے لیے تو میں گیا ہوا تھا نا, انہوں نے مجھے اپنے کھانے کے اوپر بلایا. اب بچی, 2 بچی, بیٹی, ان کی بیٹی بیوی تھی. اس نے بولا کہ اپنی مدراسی زبان میں کہ یہ لڑکا یہ سنگر ہے تو یہ فلموں کے اندر کام کر سکتا ہے, یہ کیسا ہے. اس وقت میں جوان ہی تھا, ویسے بھی اچھا لگتا تھا. تو اس نے بولا یہ اچھا ہینڈسم لڑکا ہے,
तो गाता भी बहुत अच्छा है, तो अपनी फिल्मों में ले लो इसको। तो मेरे साथ पद्मनी रागनी थी, अच्छा हीरोइन। अच्छा, फिल्म साइन हो गई, सारा रिकॉर्ड, कुछ हो अच्छा, गया जी, मैं अरे वही तो बता रहा हूँ। अच्छा अच्छा तो मेरी तनख्वाह थी 7,000 पर मंथ। अच्छा, आर्टिस्टों को तनख्वाह पे रखा जाता था? नहीं तनख्वाह पे, अच्छा। एग्रीमेंट, जिनके साथ एग्रीमेंट होता था ओके ओके, ऐसे ही करते। अच्छा ठीक है, तो ट्रांसपोर्ट, रिहाइश फ्री। अच्छा, तो मैं फिर अकेला था, तो रात को मैं सोता था ना, तो यंग ब्लड था मैं उस वक्त। तो मैंने सोचा वो, मैं सोचा यार मैं लाहौर से बम्बई चला गया, बम्बई से मद्रास आ गया हूँ, तो मैं तो ये बादशाह भी नहीं जानता, जुबान भी नहीं जानता मैं, मद्रासी, तो अकेला मैं तो मर जाऊंगा इधर। अच्छा, तो फिर स्क्रिप्ट वगैरह लिखे जा रहे थे ना अभी, सीन वगैरह गाने फिल्मों के। तो फिर मैं वासन साहब को बोला, मैंने ऐसा कर लिया कि भाई मैंने इधर नहीं रहना। अच्छा रात जब पढ़नी तो मुझे तो रात को नींद आनी सिकंदर साहब। अच्छा, और मुझे मेरी दादी की कहानी सुनाया करती, तोतिया मन मोतिया, ऐस पहली ना जाई, इस पहली दे जट बुढ़े तो फिर बच्चे ना आई। वाह वाह वाह, ये कहानी जब मेरे कानों में आई दादी की, तो मैं सुना करता था यार ये तो मैं इधर नहीं अकेला रह सकता। तो मैंने फैसला कर लिया, दूसरे दिन मैं वासन साहब के पास आया, एस वासन, प्रोड्यूसर डायरेक्टर से मद्रास के। अगर वासन साहब अभी तो टाइम है, 1-2 महीने लग जाएंगे, तो मैं, मेरा सगे वाला बम्बई में अभी, तो मैं चंद दिनों के बाद फिर मैं आ जाऊंगा। तो कहना ठीक है आप जाएं, आपको कुछ रोकना चाहिए? मुझे कहना, मैं क्या एज यू लाइक। कहना ठीक है, फिर आप कैशियर को बात ले लो, उससे लो जो लेना। क्या कहने, मुझे अभी तक याद है कि मैं, दरअसल मेरे में एक चीज थी कि मैंने हर काम मुस्कुराहट में कह देता था। वाह वाह वाह, मुस्कुराहट कर देना, तो कहना यार ये बड़ा अच्छा लड़का है, ये किसी को बताता भी कुछ नहीं है। मुझे कहना सर आपने अपनी वो जो है सारी जवानी की और बचपन की यादें दिलीप कुमार साहब के साथ और मोहम्मद रफ़ी साहब के साथ, मना डे और अमजद खान साहब के जो वालिद साहब हैं उनके साथ आपने शेयर किए हैं। अब हम अपने प्रोग्राम की बिल्कुल एंडिंग पे हैं, तो अगर कोई गाना आप गाना चाहें, कोई ट्रिब्यूट पेश करना चाहें, तो यू मोस्ट वेलकम। गाने के लिए तो मैं आपसे यही अर्ज करूंगा, पहला पता नहीं गाना मैंने कैसा गा दिया, बड़ा खूबसूरत गाया। तो ये बात ये है, बातें तो मेरे पास, मुझसे बातें वो पूछे जो किसी को नहीं पता, बिल्कुल, जो किसी को नहीं पता मुझसे वो बातें पूछें। दिलीप साहब तो मेरे भाई थे, बिल्कुल। मैं दिलीप साहब के मुतालिक थोड़ा सा बता दूं। जी जी, कई लोग कहेंगे जी दिलीप साहब तो ये फरूक का दिलीप का क्या तल्लक है। मैं उनको बता देना चाहता हूँ कि झूठ मत बोला करो, जो मैं बात करता हूँ उसको सुनो, अच्छी तरह सुनो। मैं दुनिया के अच्छे लोगों में शुमार हुआ हूँ, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं। दिलीप कुमार साहब के मेरे साथ तल्लक क्या था? दिलीप कुमार साहब पेशावर के रहने वाले हैं, जी बिल्कुल, मैं लाहौर का रहने वाला हूँ, अंदरून शहर, मोती गेट का मैं रहना हूँ, पैदाइश मेरी वहाँ की है। अब दिलीप कुमार साहब के जो चचा थे गुलाम मोहिउद्दीन गुल जी, जी जी, दिलीप कुमार साहब के वालिद साहब का नाम था गुलाम सरवर खान। जी जी, ये इसलिए मैं कह रहा हूँ सुनते जाएं लोग, ताकि उनको पता चल जाए, उन कानों में पड़ जाए कि मैं जो कह रहा हूँ, उनको नहीं पता वो भी सुन ले। बिल्कुल सही। दिलीप कुमार साहब के वालिद साहब का नाम था गुलाम सरवर खान। ये फ्रूट कमीशन एजेंट थे, अच्छा अच्छा अच्छा, पेशावर में, लेकिन ये बम्बई चले गए। ओके। तो इनके चचा थे गुलाम मोहिउद्दीन गुल जी, वो मेरे वालिद साहब के भाई बने हुए थे। उन्होंने मुझे बेटा बनाया हुआ था। तो मैं उस वक्त लाहौर में अल हमरा आर्ट्स काउंसिल या YMCA इधर उधर गाता था, मेरा भी काफी नाम था इधर था गाने में। तो मैंने अपने वाले साहब को बोला मैंने तो बम्बई जाके गाना है। अच्छा। कहने लगा नहीं, वाले साहब गुलजी साहब लाहौर आए हुए, दिलीप का चाचे, और मैं कहता था मैंने इतने नहीं गाना, मैंने लाहौर गाना, मैं बम्बई जाके गाना है। अच्छा अच्छा। वो कहने लगे अच्छा, मजबूर किया ना वाले साहब ने, बोल चल यार इसको जाने दो। फिर मुझे वो रुका दे के बम्बई, पेशावर से नहीं लाहौर से, वो लाहौर आए, रुका लेके दिया बम्बई दिलीप कुमार साहब के पास। वाह, कि ये तुम्हारा छोटा भाई है। वाह। और उन्होंने फिर खूब ख्याल रखा आपका? जी, दिलीप साहब ने फिर मुझे अपने साथ मिला के नौशाद साहब से मिलाया, सबसे मिलाया, सारी इंडस्ट्री में मुझे ले लेके फिर रहे थे ये तो इस तरह दिलीप साहब का मेरा तलब ये था।
ٹھیک ہے نا. کیا کیا کہنا ہے جی. تو یہ چیز ہے. اب دلیپ صاحب کے ساتھ میری میں جب آنا نہیں تھا لاہور میں تو میری والدہ کا آپریشن تھا لاہور میں والدہ کے لیے, تو میں بڑے غلام علی خان صاحب کے پاس گیا ملنے کے لیے. خان صاحب بڑے غلام علی خان صاحب کے ساتھ میرا بھی باپ بیٹے جیسا تعلق تھا بمبئی میں, ساتھ تھے میں ہماری کو بھی. تو میں نوشاد صاحب کے پاس بڑے غلام علی خان صاحب کے پاس آئے ملنے کے لیے. خان صاحب میں لاہور جا رہا ہوں 8 دن کے لیے. تو میں دلیپ صاحب کے پاس آ گیا. پالی ہل باندرا لیتے تھے, پالی ہل باندرا کوٹھی. جب آیا پران, نوشاد صاحب, ناصر خان, مراد, یہ سارے بیٹھے ہوئے تھے. میں بھی آگے بیچ میں. 10:30 بجے کے قریب دلیپ صاحب آئے لان میں. نوشاد صاحب آپ بھی ادھر آ جائیں, اردو میں کہتے تھے. تو مجھے فاروق تسی بھی آ جاؤ ذرا. میں بھی لان میں آ گیا. دلیپ صاحب نے نوشاد صاحب کو بولا, نوشاد صاحب فاروق کی ریکارڈنگ کب ہو رہی ہے, یعنی میری. تو کہنے فاروق کی بھی ریکارڈنگ میوزک بن رہا ہے تو رفیع کا بھی بن رہا ہے. ٹھیک ہے, 20 دن لگ جائیں گے, 15-20 دن. تو میں ایک ہی بار سکندر صاحب یہ کہتا رہا, نہیں نوشاد صاحب میں 20 دن بھی آ جاؤں گا, میں 20 دن بھی آ جاؤں گا. دلیپ صاحب کو غصہ آ گیا, کہنے میری بات سن, تم پاگل تو نہیں ہو, کام چھوڑ کے جا رہے, میں لاہور جا رہا ہوں, نہیں جانا. اچھا. تو میں نے بولا, میں نے کہا نوشاد صاحب میں 20 دن بھی آ جاؤں گا. دلیپ صاحب نے بولا یوسف حاجی میں جلدی آ جانا. میں کیا ہم آپس میں پنجابی بولتے تھے. اچھا. دلیپ صاحب تو میں ہم پنجابی بولتے تھے. اس طرح میں بولنا شروع کر دیا. میں کہ یوسف حاجی, دلیپ صاحب کا نام محمد یوسف خان تھا نا. میں کہ یوسف حاجی میں 20 دن بھی آ جاؤں گا, پھر رات میں جان دو تسی کر لاں گا, تسی میں جان دو. میں جناب سے کٹ کے نا اپنا کارڈ جرا میں ٹکٹ لیتا ہے سی. طلعت محمود کا کزن تھا عزیز حسن, وہ میرا سیکٹری تھا. وہ اچھا اچھا. عزیز حسن طلعت محمود کا کزن تھے, سگے کزن. ہماری بکنگ ساری وہی کرتے تھے, عزیز حسن. لیکن عزیز بھائی میں نے لاہور جانے ٹکٹ, میں کہ یوسف صاحب بھاجی ہے ٹکٹ. تو دلیپ کمار صاحب کا یہ کہا ہوتا مجھے زیادہ سے زیادہ یہاں کر کے نا, میں پہ کہنا نہیں جانا. اچھا. مجھے کہنے لگے یہاں مار کے میں پہ کہنا نہیں جانا, نہیں جانا. لگا یوسف حاجی نہیں ماننا, 8 جائیں گے 8 دن تک. پھر مجھے کہنے غصے میں, نہیں صبح فلم آ گیا ہو, ریکارڈنگ وہاں کر. میں نے جناب سکندر صاحب کسی کی نہیں مانی. بالآخر آپ لاہور آ گئے. مجھے کہنے لگے نہیں جانا, جانا ہے. پھر کہنے جانا ہے, دلیپ کمار صاحب کی بات ہو رہی ہے. میں کہ حاجی جانا ہے. تو جاؤ. ناراض ہو گئے نا, جاؤ میں روک رہا ہوں, میری بات جانے دو. اچھا. یہ زندگی میں یاد رکھنا, تم کام چھوڑ کے جا رہے ہو نا, ساری زندگی پریشان ہو. سر بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اپنا دلیپ صاحب کی بات بھی ہو گئی. بالکل ساری باتیں مطلب ہو گئی اس پروگرام میں. باقی رہا آپ سے مل کر مجھے بڑی خوشی ہے. آپ سے میری ملاقات 20 سال پہلے بھی ہے. ایسے ہی ہے. تو باقی رفیع صاحب کے متعلق تو میں بہت کچھ جانتا ہوں. جی. لیکن اب ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. 40 منٹ ایسے گزرے کہ پتہ بھی نہیں چلا. اتنے خوبصورتی فکر نہ کریں, پھر انشاءاللہ پروگرام ہوتے رہیں گے آپ کے ساتھ. یہ آپ کا اپنا چینل, کبھی پروگرام ہوگا میں آپ کے لیے آؤں گا. تھینک یو سو مچ سر, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. بڑی مہربانی آپ سے. تھینک یو جی عرفان بھائی, بہت مہربانی. ناظرین اپنے ہوسٹ سید کامران سکندر کو اجازت دیجیے. یقیناً آپ کو آج کا پروگرام بہت اچھا لگا ہوگا. اس پروگرام کے حوالے سے اپنی فیڈ بیک ضرور دینی ہے. اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے بائے.